कुछ माहिरीन थे जो अपनी उस दौर की आलात से रास्ता निकालने की कोशिश कर रहे थे। ये बाबा जी एक दिन इन्होंने हल जोया था अपने बैल से हल, और दूसरे दिन उन हलों को बीज डाल के पानी लगा रहे थे। इन्होंने हल वाले दिन उनसे कहा, देखो बात सुनो, तुम लगता है फलां सिमत को तलाश कर रहे हैं। उसने देहाती उस बंदे को देखा जो कोई बूढ़ा भी नहीं है। हाँ, हम वही सिमत तलाश कर रहे हैं। कहा वो सिमत तो कोई मसला नहीं है। एक शाख को तोड़ा, उसको 2 हिस्से किया, एक को इधर रखा, एक को इधर रखा, उसके दरमियान से ऐसे हाथ मारा, वो सिमत सीधी की सीधी वहां जाके पहुंची। कहा यही तलाश कर रहे हैं। कहा हमें तो जिंदगी गुजर गई है तलाश करते करते। अच्छा, उसके बाद वो साहब फिर, जिनको वो बाबा जी कहते थे जबकि वो जवान थे, वो बाबा जी फिर से अपने काम में मशहूर हो गए। उन्होंने जाके अपने अफसर से कहा, अंग्रेज अफसर से, एक बाबा जी ऐसे हैं, जवान से हैं, उन्होंने हमारी मंजिल आसान कर दी और ये किया। उसको बुलाओ, लगता है कि उसके पास खुफिया उलूम है, उसको बुलाओ। उसके पास दूसरे दिन उसको बुलाने भेजा तो उसने कहा जिसको जरूरत है यहाँ आए, मैंने लंगर चलाना है, दुर्वेश मेरे पास आते हैं, मैंने कल बीज बोया है, हल चलाया है, आज उसको पानी दे रहा हूँ, बैल जुते हुए हैं, मैं जाऊंगा तो मेरा सारा बीज जमीन खा जाएगी, खत्म हो जाएगी। उसने जाके उन्होंने अपने अफसर से कहा कि वो तो ऐसे कहते हैं। उसने पुलिस का दस्ता भेजा उस दौर का, कहा कि उसे गिरफ्तार करके ले आओ। जब इन्होंने देखा अब ये पानी लगाया हुआ, इन्होंने देखा कि वो गए तो इनके उलूम ने बताया कि अब ये होने वाला है, ये मुतमईन है। तो देखा कि दूर से दस्ता आ रहा है। इन्होंने एक ठीकरी उठाई, उस पर पढ़ा और पढ़ने के बाद कुएं में डाल दिया। कुएं का हर कूजा जो आता था, जो लोटा आता था जिसमें पानी भर के आता था, हर कूजे में सिपाही आ रहा है, हर कूजे के अंदर से सिपाही आ रहा। अब जो आए तो देखा तो इतने बड़े सिपाही, उनके पास असलहा, इतनी फौज, वो डर गए। कहा गिरफ्तार करने आए हो, एक सिपाही तुम्हारे लिए काफी है, एक सिपाही तुम्हारे लिए काफी। और वो खौफ के मारे चले गए, डर गए, चले गए। उन्होंने अपनी एक किताब के अंदर इस सारे अमल का जो राज लिखा है और उस अमल की तरकीब लिखी है। कभी आपने सोचा वजीफा पढ़ने के बाद चीज क्यों मिल जाती है, इससे पहले चीज क्यों नहीं मिलती? आंखों के सामने वो कायनात की शयातीन और चीजों ने पर्दे दे दिए होते हैं। वो चीज आप कहते हैं मैंने 7 दफा इसी अलमारी को, इसी दराज को पहले छाना था, उसी अलमारी उसी दरवाजे से दराज में से वो चीज मिली, या रखी यहाँ है, पड़ी वहां है, मिली कहाँ है? मैंने तो नहीं रखी थी, कहाँ गई? मेरी जेब से पैसे निकल गए, मेरी अलमारी से पैसे थे, चाबी मेरे पास है, इतने थे, इतने नहीं पड़े, इतने पड़े हैं, सोना इतना रखा है, इतना नहीं पड़ा, इतना पड़ा है। ये क्या है? ये आंखों के सामने पर्दे दे देते हैं। इसको हिजाबुल अब्सार कहते हैं, अब्सार बसर को कहते हैं। आंखों के सामने पर्दे आ जाते हैं, चीज होती है लेकिन नजर नहीं आती। ये जो अल्लाह का नाम है, अल्लाह के नाम की ताकत है, ये उन पर्दों को एक पल में से हटा देते हैं, गुमान ही नहीं कर सकते। ये भी कोई दुनिया है और इस दुनिया का भी कोई वजूद है। मसलन आप सुने, मेरी तरफ देखें और सुने। खून का एक कतरा ले गए और खून के कतरे में खुर्दबीन का देखने वाला, वो आला जिसको हम खुर्दबीन कहते हैं, माइक्रोस्कोप उसको देखने वाला बंदा कहता है इसके अंदर के सारे सुर्ख जर्रात खत्म हो गए। या बाज बीमारी होती है, सुर्ख जर्रात होते हैं, सफेद जर्रात WBCs बढ़ जाते हैं। एक बीमारी है कि प्लाज्मा खत्म हो जाते हैं, एक बीमारी है इसके अंदर फलां बीमारी के जरासीम है तेरे खून में, और वो चीख रहा है, तू बच कैसे गया? ये हैरान होता है, क्या मुझे पागल बना रहा है? खून के कतरे के अंदर इसको क्या नजर आता है? मुझे पागल बना रहा है। खून के कतरे में इसे क्या नजर आता है? कुछ भी नजर नहीं, बस ऐसी बातें कर रहा है। क्या ख्याल है? आप उसका इनकार अगर करेंगे तो आपके इनकार में आप शिकस्त खाएंगे, उसे शिकस्त नहीं देंगे, क्योंकि उसके पास हकीकतें मिल गई हैं उसे, और हकीकतें जानने वाली वो मशीन मिल गई है जिसको आप खुर्दबीन कहते हैं। वो मशीन मिल गई है जो हकीकतों को जानती है, बस सिर्फ वो चंद लम्हों के लिए पढ़ता है। उसकी जिंदगी में हैरत अंगेज तौर पे मुश्किलात, कांटे और जंजीरें और मसाइल हल हो जाते हैं। जब मंसूर हल्लाज जेल में गए, अल्लाह के एक राज को अफशां किया। एक राज था रूहानियत, जो रखना अपने पास था। वो जज्बे में आकर, उनका जज्बा सच्चा था, वो जज्बे में आकर उन्होंने वो राज लोगों के सामने अयां कर दिए और लोगों के सामने से खोल दिए। और जब वो खोल दिया, एक लंबा किस्सा है, मैंने चंद बार सुनाया है। और जेल में गए, पूछा तू किस जुर्म में आया? उन सब में से अक्सर वो थे जिनके कोई जुर्म नहीं थे। सबका जुर्म इज्तिमाई यही था कि हमने बादशाह के बारे में कोई तबसरा किया था, हम उस जुर्म में आए हैं। यानी हमारा जुर्म बादशाह की तौहीन है, न चोरी है, न धोखा है, न फरेब है, न कत्ल है, न कोई ऐसा जुर्म नहीं। कहा घरों को जाना चाहोगे? जो हम जरूर जाना चाहेंगे। कैसे जाएं? कहा एक पल में चले जाओ। उनके पाँव में मोटी मोटी जंजीरें थी, ऐसे कहीं वो टूट गई, दरवाजे खुल गए, दरबान
अंधे हो गए और वो सारे जाने लगे। जाते जाते कहने लगे आप। कहा हम तो तस्लीम और रजा में हैं, लुत्फ सजन दम बदम कहरे सजन गह गा इमी सजन वाह वाह उमी सजन वाह वाह। हम तो तस्लीम और रजा में हैं। उसने हमें खड़ा करके सामने कहा, तुमने हमारा राज लोगों के सामने खोल दिया। दो रास्ते हैं, बोलो। एक रास्ता ये है कि अपनी दोस्ती से निकाल दो, एक रास्ता ये है कि दुनिया के फिर सारी सजाएं झीलनी पड़ेंगी। कहा सारी सजाएं कबूल हैं, दोस्ती से ना निकाल। सारी सजाएं कबूल हैं, दोस्ती से ना निकाल, दोस्ती से ना निकाल। जब बंदा या लतीफो या वदूदो पढ़ता है, उसके अंदर एक हैरत अंगेज दुनिया आती है, फिर उसका इशारों में काम होता है, फिर उसका सोचों में काम होता है। बाज़ औक़ात बंदा कहता है मैं यही सोच ही रहा था, देखें ये चीज मुझे मिल गई, यही सोच ही रहा था, ये कायनात का राज मुझे मिल गया, या मैं गुमान ही कर रहा था और ये मेरा नामुमकिन मुमकिन हो गया। या लतीफ या वदूद। आप सोचें आप कितने हैरत अंगेज निजाम में और कितनी हैरत अंगेज दुनिया में हाथ डाल बैठे हैं, कितनी हैरत अंगेज दुनिया में हाथ डाल बैठे और कितने हैरत अंगेज निजाम में हाथ डाल बैठे। आप सोचें। और फिर वो निजाम है जिसमें खैर ही खैर जुड़ी हुई, उसका अव्वल बरकत, उसका आखिर बरकत, उसका दरमियान बरकत है, उसका अव्वल खैर है, उसका आखिर खैर है, उसका दरमियान खैर है। और ये वो है या लतीफ या वदूद, दो पर हैं जो कायनात की प्रवास तक आपको ले जाएंगे। ये दो रास्ते हैं, ये दो मंजिलें हैं, दो हैरत अंगेज दुनिया हैं जो आपको कायनात के उरूज तक ले जाएंगे। ये छोटा सा अमल है या लतीफ या वदूद। जो कायनात के खुफिया निजाम है वो या लतीफों के अंदर है, और जो कायनात के जाहिरी निजाम है, जो नजर आते हैं, फल नजर आते हैं, परिंदे नजर आते हैं, मोहब्बत और नफरत नजर आती है, इंसान जानवर नजर आते हैं, फरिश्ते और जिन्नात नजर नहीं आते, या लतीफों का कमाल है। जो नजर आती हैं चीजें, लोगों का आना और जाना, उरूज और जवाल, बीमार और सेहत, तकलीफ, मर्ज, जादू, उसका असर, जिंदगी में कर्ज, खुशहाली, जो कायनात में चीजें नजर आती हैं ये सारी वदूद हैं। जो नजर नहीं आती ये सारी लतीफ हैं, ये सारी लतीफ हैं। और याद रखना जो लाम है ना, जो लाम है, ये लाम हमेशा उसूल है। ये लाम तलवार वाक़ई हुई है और अलिफ तलवार वाक़ई हुई है। ये लाम है, जब हम या के साथ अलिफ मिलाते हैं, या और अलिफ मिलाते हैं, ये तलवार बन जाती है जादू के लिए, जिन्नात के लिए, नजर बद के लिए, असरात के लिए, नाकामियों के लिए, ऐसी चीजें जिन्होंने आंखें बंद कर रखी हैं। या लतीफो या वदूदो का अमल करने वाला आमिल बन जाता है। या लतीफो या वदूदो का अमल करने वाला कामिल बन जाता है। या लतीफो या वदूदो का अमल करने वाला हैरत अंगेज तौर पे साहिब तस्खीर बन जाता है। और या लतीफो या वदूदो का अमल करने वाला जिंदगी में ऐसे हैरत अंगेज रूहानी दुनिया पाता है, रूहानी उलूम पाता है, रूहानी लताइफ और कमालात पाता है जो आम इंसानी की अकल तो सोच गुमान में मावरा है। इंसान सोच ही नहीं सकता क्या ये भी कोई दुनिया होती है, या दुनिया में ये भी कोई निजाम है। इंसान गुमान नहीं कर सकता, सोच ही नहीं सकता। अब जो बंदा, अब खुद आप गिनते जाइएगा, मैं बयान करता जाऊंगा इसके कमालात। जो बंदा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हर लुकमे पे पढ़ेगा, हर लुकमे के साथ उसके अंदर एक अर्शी नूर दाखिल होगा। और नूर क्या है याद रखिएगा, मौत के वक्त नूर ही कलमा याद कराएगा। कब्र में नूर होगा तो उसी का नाम रोशनी है, और पुलिस सिरात पे नूर होगा तो कट के जहन्नम में नहीं गिरेगा, और नूर होगा तो तराजू झुक जाएगा, और नूर होगा तो क़यामत के दिन रोशनी का इंतजाम होगा। और नूर अगर दुनिया में इसको मिल जाएगा, हक और बातिल की पहचान करेगा। और जिस दिन यही नूर छिन जाता है, अल्लाह ईमान छीन लेता है। नूर ईमान है, नूर अल्लाह है, नूर कायनात है। और नूर क्या है? अल्लाह नूरुस समावाति वल अर्ज़। हर लुकमे के साथ इसको नूर मिलेगा। जो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हर लुकमे पे पढ़ेगा, हर घोंट पे पढ़ेगा, हर चुस्की पे पढ़ेगा, नूर मिलेगा। और दूसरा, अल्लाह इसकी तबीयत में एक हिल्म अता फरमाएगा, हिल्म, अनोखा हिल्म अता फरमाए, इसकी तबीयत में हिल्म अता फरमाए। और अगला, अल्लाह इसे अपने इल्म में से इल्म अता फरमाएगा, लदुन्नी इल्म वहबी इल्म। अल्लाह इसके मुंह से, अगला फायदा, अगला इसके मुंह से ऐसी गैबी बातें निकलवाएगा जो किस किताब में नहीं होंगी, किसी ने सुनी नहीं होगी, पर होंगी हक। और जब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हर लुकमे पे पढ़ता है, अल्लाह उसकी नजर में ऐसी चमक अता फरमाता है, उसकी नजर जब बातिल पे पड़ती है वो मोम की तरह पिघल जाता है, और जब बातिल पे पड़ती है उसका बातिल टूट जाता है और जाहिर पे हक आ जाता है, और अल्लाह हक को ज़ाहिर करके दिखाता है। अल्लाह पाक उसको बेमिसाल हाफसा अता फरमाता है जो हर लुकमे पे पढ़ता है। और अल्लाह पाक जो हर लुकमे पे पढ़ता है, अल्लाह पाक उसको रोयाए सादका देता है, उसको सच्चे ख्वाब आना शुरू हो जाते हैं, और बड़ी बड़ी हस्तियों की ज़ियारतें शुरू होती हैं। ब्लड प्रेशर का अगला फायदा, ब्लड प्रेशर का बेहतरीन इलाज है। अगला फायदा,
بلکہ اس کا فائدہ میں ابھی ختم نہیں ہوا، جس کا بلڈ پریشر کنٹرول ہی نہ ہوتا ہو، کبھی شوٹ، کبھی ہائی، کبھی لو، ہر لقمے میں پڑھنا شروع کر دیں۔ کیا لگتا ہے؟ باتیں بھی کر سکتے ہیں، کھانے کے دوران باتیں کرنا سنت ہے، خاموش کھانا کھانے کا بلکہ منع کیا گیا ہے۔ کھانے کے دوران باتیں کرنا سنت ہے، باتیں کریں لیکن افسردگی کی باتیں نہ کریں۔ آل رسول، اصحاب رسول کی زندگی میں ہے، کھانے کے دوران ہلکی پھلکی ایک دوسرے سے مذاق کرتے تھے، ہلکی پھلکی باتیں بھی کر سکتے ہیں۔ اور بسم اللہ الرحمن الرحیم بلڈ پریشر کا علاج ہے جو ان بیلنس ہو، اور جو حاملہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھے گی اللہ بیٹا سونا عطا فرمائے گا، ڈیلیوری میں نہایت آسانی۔ اور جو حاملہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ فائدے بتاتا جا رہا ہوں، لکھتے آپ خود جانا، گنتے آپ خود جانا، پڑھے گی اللہ اس کے پیٹ میں جو بچہ ہوگا اس بچے کو ذی علم ذی شعور پیدا کرے گا، اس بچے کو اللہ پاک صالحیت، دوسرے لفظوں میں اس کا ترجمہ کر رہا ہوں ذی علم اور ذی شعور کا، کہ اللہ اس کو صالحیت اور صلاحیت عطا کرے گا۔ ایسا بچہ ہوگا جو ماں باپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہوگا۔ اور جو خاتون ہر لقمے پہ پڑھے گی حاملہ، اللہ عمر دراز بچہ عطا فرمائے گا۔ اور جو خاتون حاملہ پڑھے گی اللہ اس کو بیٹے عطا فرمائے گا۔ اور جو خاتون حاملہ پڑھے گی اللہ اس کے بچوں کی معذوریوں سے لولے لنگڑے بچے نہیں، صحت مند اولاد عطا فرمائے گا۔ جو بندہ ہر لقمے پہ یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھے گا، کھانا زہر نہیں بنے گا، صحت بنے گا۔ اگر کھانے میں زہر ملا ہے اس پہ اثر نہیں کرے گا۔ جو پڑھے گا کھانا شفا بنے گا، صحت بنے گا۔ جو پڑھے گا اللہ پاک اس کو ایک ایسا کائنات کا راز، اگلا فائدہ بتا رہا ہوں، ایک ایسا کائنات کا راز عطا فرمائے گا جو اللہ نے کسی کو نہیں دیا ہوگا۔ جو بسم اللہ الرحمن الرحیم ہر کھانے پہ پڑھے گا اللہ اسے لا علاج بیماریوں سے بچائے گا۔ اگلا فائدہ، جو بسم اللہ الرحمن الرحیم ہر کھانے پہ پڑھے گا اللہ اس سے جنون اور فالج سے بچائے گا۔ جنون سے مراد پاگل ہونا بھی ہے، اور جنون سے مراد انگزائٹی، ٹینشن، اسٹریس، ڈپریشن، یہ سارا جنون کا حصہ ہے، اللہ اسے جنون سے بچائے گا۔ اور اللہ فالج، پیرالائز ہونے سے بچائے گا۔ مولا بندے اور منجے کا محتاج نہ کرنا، اللہ اس سے بچائے گا۔ اور جو بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھے گا رب اس کی نسلوں میں ولایت کے دروازے کھول دے گا۔ اور حضرت مخدوم فرماتے ہیں میرا تجربہ ہے جو اس کو ہر لقمے میں پڑھے گا اللہ اس کے منہ میں 70,000 نور داخل کریں گے، اور اس کی 70 مرادیں پوری ہوں گی۔ اللہ اس کو 70,000 بخشش عطا فرمائیں گے، اور اللہ اس کو 70,000 درجات کی بلندی دیں گے، اور اس کی 70 بیماریاں دور ہوں گی، اور اس کی 70 حاجتیں پوری ہوں گی۔ یہ حضرت مخدوم نے لکھا ہے رحمت اللہ تعالی علیہ، حضرت مخدوم جہانیاں، جہاں گشت جلال الدین سرخپوش رحمت اللہ علیہ۔ جو بسم اللہ الرحمن الرحیم کا دوام کرے گا اللہ پاک جل شانہ اس کو تھوڑے وقت میں بہترین نیند عطا فرماتے ہیں۔ اور عجیب بات، اس کا جسم سوتا ہے اور اس کی روح ویسے بھی نہیں سوتی، اللہ اس کی روح کو عالم ارواح کی سیریں کروائے گا۔ عجیب کیفیات شروع ہو جاتی ہیں، اور جو بسم اللہ الرحمن الرحیم ہر لقمے پہ پڑھے گا اللہ پاک اس کو رجال الغیب سے ملاقات کرائیں گے۔ جو بسم اللہ کا دوام کرے گا اس کو خضر علیہ السلام سے ملاقات ہوگی، اور ضرور ہوتی ہے۔ ہمارے ایک جنہوں نے نیٹ کا نظام شروع کیا تھا، حسن زاہد، یہ ابتدا ڈالی تھی، والدہ کے ساتھ عمرے پہ جا رہے تھے، میں نے ان سے کہا بسم اللہ کی کثرت کرنا، رجال الغیب سے تیری ملاقات ہوگی اور تجھے کچھ ہدیے بھی دیں گے۔ ان کو ملاقات ہوئی، ہدیے دیے، میرے پاس لے آئے، میں بھی یہ تیرا ہدیہ تو رکھ ہوئی۔ اور بھی بے شمار واقعات ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے والا ہمیشہ تندرست رہتا ہے۔ کھانے میں بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے والا ہمیشہ اس کا دماغ روشن رہتا ہے اور عقل میموری بہترین رہتی ہے۔ اور بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے والے کھانے کا اللہ پاک موت تک اس کا چیتا، اس کی یادداشت اللہ نہیں چھینتا۔ صحت مند زندگی، صحت مند تندرستی، صحت مند لائف، روحانیت کے سراغ، روحانیت کے راز، روحانیت کے کمالات اس کو عطا فرماتے ہیں۔ بسم اللہ راز ہے، بسم اللہ زندگی ہے، بسم اللہ سراغ ہے، اور بسم اللہ کے اندر برکات انوکھی ہیں، اندر برکات۔ ایک اللہ والے تھے، ان کے پاس ایک بندہ گیا، کہنے لگا حضرت پریشان بہت ہوں، اور پریشانیاں بھی اتنی بیان کی کہ انسان سنے اور غم زدہ ہو جائے یا خود رونے لگ جائے۔ تو انہوں نے فرمایا اگر تیری پریشانی اتنی زیادہ ہے تو ایسا کر، 40 پردیسی مسافر جمع کر اور ان کو بٹھا کے دعا کرا، اور وہ گڑ گڑا کے دعا مانگے۔ جب گڑ گڑا کے دعا مانگے تو اللہ تیری پریشانی دور کر دے گا۔ 40 پردیسی مسافر جمع کر اور وہ گڑ گڑا کے دعا مانگے، لیکن ایک شرط ہے، شرط یہ ہے ہو مخلص، جو اللہ کے لیے ہوں، نہ مال، نہ چیزیں، نہ پیسے، نہ جیب گرم، کچھ بھی نہیں، مخلص ہو۔ آپ 40 پردیسی مسافر
اڈے سے اسٹیشن سے جمع کر لیں گے منت کر کے، لیکن کیسے یقین ہے کہ یہ مخلص ہیں یا نہیں ہیں؟ دعاؤں کی برکتیں، آمین کی برکتیں اور دعاؤں پہ قبولیت کی مہریں لگوا جاتے ہیں۔ میں 40 پردیسی جمع کر اور ہوں مخلص، پردیسی کے ساتھ اللہ کی مدد، پردیسی کے ساتھ اللہ کی رحمت، اور پردیسی کی دعا قبول، اور پردیسی کی دعا پہ فرشتوں کی آمین، اور پردیسی کی لغزشوں پہ اللہ کی درگزر، اللہ کا درگزر۔ اور میں کہ 40 جمع کر پردیسی اور ان کو بٹھا پر ہوں مخلص۔ آپ سوچیں آج ہم بیٹھ کے 40,000 دفعہ سورۃ قل ہو اللہ پڑھیں گے اپنی مرادوں کے لیے، اپنی منت کے لیے، اپنی مشکلوں کے لیے، بے اولادیوں کی اولاد کے لیے، بے گھروں کے گھر کے لیے، بے دروں کے در کے لیے، بے سہاروں کے سہارے کے لیے، مریضوں کی شفا یابی کے لیے، جن کی جھولیاں ہری نہیں ان کو ہرا بھرا کرنے کے لیے، اور جن کے گھر میں آگ لگی ہے حسد کی، دھوکے کی، فریب کی، نقصان کی، پریشانی کی، بربادی کی، اس آگ کو بجھانے کے لیے، اور جو غربت اور تنگ دستی میں پس گیا اس کو خوشحالی پہ لانے کے لیے، اور جو ولایت کا تاجدار بننا چاہتا ہے کہ اسے اللہ اس کے حبیب کے نور کو ملوانے کے لیے، اور جو چاہتا ہے کہ آنکھیں بند کروں اور جنت نظر آئے، جو چاہتا ہے دل کی دنیا آباد اور شاد ہو، یہ نعمت اس کو دلوانے کے لیے، اور جو یہ چاہتا ہے کہ اللہ کے خزانے سے اتنا ملے کہ در در کا بھکاری، فقیر، منگتا، محتاج نہ بنو، یہ خزانے اس کو اللہ کے خزانے سے ملیں، یہ دلوانے کے لیے یہ 40,000 دفعہ سورۃ اخلاص 11 جمعراتیں پڑھی جائے گی۔ ہر سال ہماری 11 جمعراتیں ہوتی ہیں، اور آپ کو مبارک ہو، اور آپ کو علم ہے کہ یہ سورۃ اخلاص کی جو جمعرات ہے اس میں ہم ابھی 40,000 مرتبہ بیٹھ کے سورۃ اخلاص پڑھیں گے، اور وہ 5-7 منٹ میں پڑھی جاتی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے بلکہ 40,000 دفعہ نہیں پڑھی جاتی، وہ لاکھوں دفعہ پڑھی جاتی ہے، لاکھوں سے بھی لاکھوں پڑھی۔ اس وقت یہ مجمع، خواتین کا مجمع، پوری دنیا ہمارے اس وقت آن لائن بیٹھی ہے، کہیں صبح دوپہر شام، پوری دنیا ہماری اس اللہ کے فضل سے سن رہی ہے، اور کیا پتا جنات بھی ہوں، اور یہ دنیا کی مخلوق ساری مل کے سورۃ قل ہو اللہ، سورۃ اخلاص پڑھے گی، اور سورۃ اخلاص پڑھتے ہی زندگی میں برکتوں اور خیروں کے فیصلے ہوں گے۔ اور فرمایا جو بندہ دل میں مراد چاہتا ہے، سنیں میں آپ سے پوچھوں گا بھی صحیح، صرف 2-3 افراد سے پوچھوں گا کہ پچھلے سال، ہر سال جو 11 جمعراتیں سورۃ اخلاص کی ہوتی ہیں اس میں آپ کو کیا ملا، تب پوچھوں گا۔ میں کہ جس کو کوئی مشکل ہو، پریشانی ہو، وہ مل بیٹھ کے 40,000 دفعہ سورۃ اخلاص قل ہو اللہ پڑھ لیں، اکٹھے ہو کے، کچھ بندے مخلص بندے وہ اکٹھے ہو کے سورۃ قل ہو اللہ پڑھ لیں، سورۃ اخلاص پڑھ لیں اکٹھے ہو۔ اور یہ بزرگوں کا صدیوں پرانا آزمودہ عمل ہے کہ جب تھک جانا، جب مایوس ہو جانا، جب زندگی کی آسیں امیدیں ختم ہو جائیں، پھر مخلصین مل کے 40,000 دفعہ سورۃ قل ہو اللہ یعنی سورۃ اخلاص پڑھ لیں۔ اب یہ 40,000 دفعہ بیٹھ کے سورۃ اخلاص قل ہو اللہ پڑھیں گے۔ کسی کے پاس گھر نہیں، اللہ مجھے گھر دے دے، اولاد نہیں، اللہ اولاد دے دے۔ آج ہم 40,000 دفعہ سورۃ اخلاص پڑھیں گے نا، اس میں سب سے ٹاپ پہ جو چیز رکھیں گے نا، سب سے ٹاپ پہ چیز یہ رکھیں گے، اللہ میرے دل کو اپنی معرفت کے لیے قبول کر، اور بے اولادوں کو اولاد دے دے۔ بے اولادوں کی اولاد خاص طور پہ مانگنی، آج بہت مانگنی۔ یاد رکھنا میری بات کو ذرا غور سے سننا، اور یاد رکھنا، غور سے سننا، یاد رکھنا، جب دوسروں کی اولاد تڑپ سے مانگے گا اپنی اولاد کے ہوتے ہوئے، اللہ اس کی نسلوں میں بے اولادیاں نہیں دے گا، نہیں دے گا۔ کوئی پتہ نہیں
7 بیٹے تھے 7 بیٹیاں تھیں، 14 بہن بھائی تھے 11 بہن بھائی تھے، اگلی نسل کے اندر ایک بیٹی کو ترستے ہیں، نہیں ہے کوئی خبر نہیں۔ جو دوسرے کی خیر مانگے گا، جو دوسرے کا بھلا مانگے گا، جو دوسرے کی خیر چاہے گا، جو دوسرے کا بھلا چاہے گا، جو دوسروں کے لیے گڑ گڑائے گا، جو دوسروں کے لیے بھیکاری بن جائے گا، جو دوسروں کے لیے محتاج بن جائے گا، اللہ میرا کہتا ہے میرا بندہ میں تیرے دل کے جذبے بھی جانوں، تیرے اندر کے درد بھی جانوں، تیرے وجدان کو بھی جانوں، تیرے ساز و سوز کو بھی جانوں، تیرے اٹھے قدم بھی جانوں، تیری زندگی کے دائیں بائیں کو بھی جانوں، تیری صبح شام کو جانوں، تیری تنہائیاں اور اندھیروں کو جانوں، تیرے اندر کے خیال اور جذبوں کو جانوں۔ تو میرے ایک بندے کے لیے اتنا تڑپ رہا، نہ تڑپ، میں اس کو بھی دوں گا تجھے بھی دوں گا۔ میرے حضور کی بارگاہ میں ایک سائل آیا اور بہت پریشان کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، غربت، تنگ دستی، فقر، غربت، تنگ دستی، فقر، اور گھر میں حالات مفلسی، بدحالی، اور یہ غربت ہماری والی نہیں، وہ پیٹ پہ پتھروں والی غربت۔ خیال کرنا، ہمارا جو آج کا کہتے ہیں نا میں غریب ہوں، اس کے گھر کے اسباب کو اگر فروخت کر دیں، گھر کے اسباب کو، اس غریب کے لیے وہ غریب آیا آقا کی بارگاہ میں، غربت اور تنگ دستی، اور میرے حضور نے فرمایا گھر میں جا، ایک دفعہ سلام کر، ایک دفعہ قل هو اللہ پڑھ، کام ہو گیا۔ ایک دفعہ سلام، ایک دفعہ سورۃ قل هو اللہ، اخلاص، بس۔ انہیں یقین تھا، یقین کی دنیا کو جانتے تھے، یقین کے نظام کو جانتے تھے، آقا کے فرمان بس چل پڑے اور چلتے گئے، اور یقین نے یہاں اور اتنا کر دیا یقین نے کہ میرے حضور نے فرمایا بس حکم ہے، اور رب نے تونگری کے دروازے کھول دیے، اور لوگوں نے دیکھا کہ وہی بندہ ہے جس کے گھر میں فاقے تھے، آج لوگوں کو بانٹتا پھر رہا ہے، اور اس کے پاس ختم نہیں ہو رہا۔